वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपना घर प्रोग्राम लॉन्च कर दिया। घर की खरीदारी के लिए 20 साल के लिए 1 करोड़ रुपए तक कर्ज दिया जाएगा। कर्ज लेने के लिए दरख्वास्त ऑनलाइन देना होगी। 1 माह में हतमी मंजूरी होगी। कर्ज की रकम से 10 मरला प्लॉट या 10 मरले का बना हुआ घर खरीदा जा सकेगा। 90% फाइनेंसिंग हुकूमती स्कीम के तहत और 10% इनफरादी तौर पर करना होगी। कर्ज हासिल करने के लिए कोई फीस या पेमेंट से कबल अदायगी करना शर्त नहीं होगी। इस्लामिक और कमर्शियल बैंक, माइक्रो फाइनेंस या हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कंपनी से कर्ज मिलेगा। 25 लाख, 50 लाख, 75 लाख या फिर 1 करोड़ रुपए तक कर्ज हासिल किया जा सकेगा। पहले 10 साल में 5% फिक्स्ड मार्कअप होगा, अगले 10 साल नॉर्मल मार्कअप होगा। 25 लाख कर्ज लेने वालों को माहाना 16,499 रुपए किस्त अदा करना होगी। 50 लाख रुपए कर्ज लेने वाले अफराद 32,997 रुपए माहाना किस्त अदा करेंगे। 75 लाख कर्ज लेने वालों की माहाना किस्त 49,497 रुपए बनेगी। 1 करोड़ के कर्ज पर 65,996 रुपए माहाना किस्त अदा करना होगी। कर्ज लेने के लिए शनाख्ती कार्ड होल्डर्स का पहले से मकरूज न होना लाजिम करार दिया गया है। स्टेट बैंक और पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी फाउंडेशन मंसूबे की मॉनिटरिंग करेगी। तो आपको अपडेट कर रहे हैं इस अहम खबर के हवाले से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम लॉन्च कर दिया। घर की खरीदारी के लिए 20 साल के लिए 1 करोड़ रुपए तक कर्ज दिया जाएगा। कर्ज लेने के लिए दरख्वास्त ऑनलाइन देना होगी। 1 माह में हतमी मंजूरी होगी। कर्ज की रकम से 10 मरला प्लॉट या 10 मरले का बना हुआ घर खरीदा जा सकेगा। 90% फाइनेंसिंग हुकूमती स्कीम के तहत और 10% इनफरादी तौर पर करना होगी। कर्ज हासिल करने के लिए कोई फीस या पेमेंट से कबल अदायगी करना शर्त नहीं होगी। इस्लामिक और कमर्शियल बैंक, माइक्रो फाइनेंस या हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कंपनी से कर्ज मिलेगा। 25 लाख, 50 लाख, 75 लाख या फिर 1 करोड़ रुपए तक कर्ज हासिल किया जा सकेगा। पहले 10 साल में 5% फिक्स्ड मार्कअप होगा, अगले 10 साल नॉर्मल मार्कअप होगा। 25 लाख कर्ज लेने वालों को माहाना 16,499 रुपए किस्त अदा करना होगी। 50 लाख रुपए कर्ज लेने वाले अफराद 32,997 रुपए माहाना किस्त अदा करेंगे। 75 लाख कर्ज लेने वालों की माहाना किस्त 49,497 रुपए होगी। 1 करोड़ के कर्ज पर 65,996 रुपए माहाना किस्त अदा करना होगी। कर्ज लेने के लिए शनाख्ती कार्ड होल्डर्स का पहले से मकरूज ना होना लाजिम करार दिया गया है। स्टेट बैंक और पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी फाउंडेशन मंसूबे की मॉनिटरिंग करेंगे। एमन असलम साहिबा को के तशरीफ़ लाइए और इनको बैंक अल फलाह लिमिटेड की जानिब से जो रकम है वो दी जा रही है। अपना घर ये ख़रीदना चाहती हैं, एक फ़्लैट। मैं दावत दूंगी गज़ाला खुर्शीद साहिबा को कि आप भी तशरीफ़ लाइए और अपना रकम हासिल कीजिए, चेक वसूल कीजिए जो कि बैंक ऑफ खैबर की तरफ से आपको इस कर्ज़े की मंजूरी दी गई है। मैं दरख्वास्त करूंगी मोहतरमा तस्लीम अंजुम साहिबा से कि तशरीफ़ लाइए और अपना घर जो कि आप बनाना चाहती हैं, ज़ाती घर बनाने की ख्वाहिशमंद है, उसके लिए आपने ये कर्ज़ लिया है वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम से। तशरीफ़ लाइए और यूनाइटेड बैंक लिमिटेड की तरफ से ये कर्ज़ मंजूर किया गया और आपको आज दिया जा रहा है। मोहतरमा सलमा बीबी तशरीफ़ लाइए और आप भी अपना वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम के तहत अपना घर जो कि आप ख़रीदना चाहती हैं और उसके लिए आपने एक कर्ज़ लिया है, उसके लिए रकम वसूल कीजिए। आपको बहुत मुबारक हो। मोहतरम ग़ुलाम अब्बास साहब तशरीफ़ ले आइए और आप भी अपना घर ख़रीदने के ख्वाहिशमंद हैं और वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम में आपको भी ये कर्ज़ जारी किया गया है बैंक ऑफ पंजाब की तरफ से और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से आप इस रकम को वसूल करेंगे। जनाब वक़ार हुसैन तशरीफ़ ले आइए और आप भी अपना घर ख़रीदने के ख्वाहिशमंद हैं और हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन की तरफ से आपको कर्ज़ जारी किया गया और वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम के तहत आप अपना घर ख़रीद सकेंगे। सोहराब आलम साहब तशरीफ़ ले आइए। आपने अपना घर ख़रीदने की ख्वाहिश में वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम से कर्ज़ लिया जो कि JS बैंक लिमिटेड की तरफ से जारी किया गया है। तशरीफ़ लाइए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि छत की फराहमी मुकद्दस फरीज़ा है। 24 करोड़ पाकिस्तानियों में से बड़ी तादाद अपनी छत से महरूम है। ये स्कीम किसी खास इलाके के लिए नहीं बल्कि पूरे मुल्क के लिए है। अगले 4 साल में 5 लाख घरों का हदफ मुकर्रर किया है। तामीराती शोबे से मईशत का पहिया चलता है। स्कीम के लिए लीडिंग किरदार अदा करने वाले बैंकों को अवार्ड्स देंगे। वज़ीर आज़म अपना घर स्कीम की इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कामयाब उम्मीदवारों में चेक तकसीम किए।
یہ اسکیم اس کا تعلق کسی ایک خاص علاقے سے نہیں ہے. یہ اسلام آباد کے ساتھ ساتھ چاروں صوبوں کے عوام کے لیے ہے. یہ اسکیم گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے لیے بھی ہے. 10 مرلے تک کی جو زمین کا ٹکڑا ہے اس کے اوپر گھر بنایا جا سکے گا. یہ 5 مرلے بھی ہو سکتے ہیں, یہ 7 مرلے بھی ہو سکتے ہیں, 10 مرلے تک. اور اس کا حجم جو فنانسنگ کا ہے وہ 3.2 کھرب روپے کا حجم ہے. 20 سال اس کی مدت ہے اپنے لون کی, قرضے کی. مارک اپ 5% ہوگا اور 1 کروڑ روپیہ قرضہ ملے گا. اور جو سارا یہ پروسیجر ہے بہت آسان ہوگا اور میں اس کو خود ریویو کروں گا. تو 10 سال 5% ہے اور اگلے 10 سال جو ہے وہ مارکیٹ ریٹ, اور آپ کوشش کریں کہ 10 سال میں ادا کر دیں. پہلے سال میں ہم نے جو ہدف مقرر کیا ہے وہ 50,000 گھروں کے لیے ہے, جس کے لیے 321 ارب روپے کی فنانسنگ مختص کی گئی ہے. آئندہ 4 برسوں میں انشاءاللہ ہمارا ہدف 5 لاکھ گھروں کا ہے. بجٹ کے آمد ہے, اس میں انشاءاللہ وہ بڑی چیزیں ہم لے کے آئیں گے. وزیراعظم شہباز شریف نے وزیر اعظم اپنا گھر پروگرام لانچ کر دیا. گھر کی خریداری کے لیے 20 سال کے لیے 1 کروڑ روپے تک قرض دیا جائے گا. قرض لینے کے لیے درخواست آن لائن دینا ہوگی. 1 ماہ میں حتمی منظوری ہوگی. وزیر اعظم نے کامیاب امیدواروں میں چیک تقسیم کیے. وزیر اعظم اپنا گھر پروگرام کے تحت کون سے افراد قرض لینے کے اہل ہیں اور قرض کی شرائط کیا ہیں, ظہیر علی سے جانتے ہیں. ظہیر, اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا کہ وزیر اعظم اپنا گھر پروگرام کے حوالے سے کیا کچھ کہا گیا ہے. دیکھیں, پرائم منسٹر آف پاکستان کی جانب سے جو ہاؤسنگ کا شعبہ ہے اس کے لیے بہت بڑے پیکیج کا اعلان کیا گیا ہے, اور یہ ایک جو ہاؤسر ہے اس کے لیے بوسٹ آئے گا اور لو انکم جو لوگ ہیں ان کے لیے گھر بنانا آسان ہو جائے گا. بنیادی طور پر وزیر اعظم اپنا اسکیم کے تحت 1 کروڑ کا آسان قرض دیا جائے گا, جس میں جو ابتدائی طور پر پہلے 10 سال ہیں اس کے لیے 5% 10% جو ہے فکسڈ مارک اپ ہوگا, جبکہ اس کے بعد اس کو تبدیل کیا جائے گا. اگلے 10 سال نارمل اس کو مارک اپ پہ لایا جائے گا, اور ایک ساتھ 25 لاکھ روپے ماہانہ قسط جو ہوگی اس کے لیے 16,499 روپے جو 25 لاکھ پہ یہ قسط ادا کرنی پڑے گی. جبکہ 50 لاکھ کا جو قرض ہوگا اس کے لیے 32,997 روپے اس کی جو قسط رکھی گئی ہے, اور 1 کروڑ پہ مجموعی طور پر اس کی کوئی پیشگی کسی قسم کی کوئی جو آن لائن اس کی ویلیویشن کی جائے گی, آن لائن اپلائی کیا جائے گا. اور چارجز جو ہیں اس کے کوئی نہیں ہیں, لیکن جب جو آسان یہ قرض ہے اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہاؤسنگ سیکٹر کو بوسٹ کیا جائے, لو انکم جو سیکٹر ہے اس کو زیادہ آگے لایا جائے, اور حکومت پاکستان کی جانب سے یہ انیشیٹو لیا گیا ہے. اس کی وجہ سے جو لوگ جو اپلائی کریں گے ان کے لیے جو حد مقرر کی گئی ہے مارک اپ کی, وہ 5% فکسڈ مارک اپ وصول کیا جائے گا 10 سال کے لیے. اتنا بڑا یہ آپشن دیا گیا ہے, اور 10 مرلے کا جو پلاٹ ہوگا یا گھر ہوگا وہ صارف جو خریدار ہوں گے وہ خرید سکیں گے. اور اس کے علاوہ خواہش مند افراد جو ہے وزارت خزانہ کے پورٹل پر آن لائن اپلیکیشن دے سکتے ہیں, اور درخواست دینے کے بعد جو حتمی منظوری صرف 1 ماہ کا وقت لیا جائے گا. یعنی کہ اس کی جو پروسیسنگ ہے وہ بھی آسان ہے, اس کا مارک اپ بھی آسان ہے, اور اس کے لیے جو اپلائی کا طریقہ کار ہے وہ بھی آسان ہے, اور 1 کروڑ کی اس کی حد مقرر کی گئی ہے. لیکن یہ جو گھر خریدنے والے ہیں ان پہ منحصر ہے کہ وہ اس آپشن میں سے کون سا آپشن رہتے ہیں. ٹھیک ہے ظہیر, بہت شکریہ آپ کا. آگے بڑھیں, آپ کو بتائیں عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں اتار چڑھاؤ جاری. برطانوی برنٹ کروڈ آئل کی قیمت $123 فی بیرل پر پہنچ گئی. امریکی کروڈ آئل کی قیمت بھی $108 فی بیرل ہو گئی. دنیا بھر کے اسٹاک مارکیٹس میں بھی مندی کا رجحان. ٹوکیو اسٹاک مارکیٹ 1%, جنوبی کوریا میں 8.8% کمی ریکارڈ کی گئی. ہانگ کانگ, تائیوان, تھائی لینڈ اور ملیشیا کے اسٹاک مارکیٹس میں بھی مندی کا رجحان ہے. بھارت, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ اور شنگھائی کے اسٹاک مارکیٹس میں بھی گراوٹ ہے.